रबी शराली सदरी। आज मैं आप लोगों के लिए ना एक ज़बरदस्त किस्म की मोटिवेशनल वीडियो बनाने जा रहा हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग इस काबिल होंगे कि आप दो या दो से ज़्यादा प्रोजेक्ट एट द सेम टाइम पैरेलल या एक ही वक्त में कर सकेंगे। तो इस वीडियो में हमारी आज की मेहमान हैं डॉक्टर उम्र हबीबा साहिबा। इंतहाई काबिल डॉक्टर हैं हमारी, और ये सिर्फ MBBS डॉक्टर ही नहीं बल्कि ये आलिम भी हैं और हाफिज़ भी हैं। आप यकीन करें, जब इन्होंने मुझे ये बताया कि सर मैं हाफिज़ भी हूँ और आलिम भी हूँ, मैं बहुत ही इम्प्रेस हुआ इनसे, और मुझे खुशी भी हुई कि इन्होंने इतना यंग एज में MBBS भी बहुत अच्छे नंबरों से पास कर लिया और ये हाफिज़ भी हैं और आलिम भी हैं। तो मैं डॉक्टर साहबा से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दे दें, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर उम्मी हबीबा है। मैंने DG खान मेडिकल कॉलेज से MBBS किया है और मैं अभी यहीं पर ही अपनी हाउस जॉब कंप्लीट करने वाली हूँ। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा। अच्छा, आप माशाल्लाह डॉक्टर MBBS डॉक्टर होने के साथ साथ आलिम भी हैं और हाफिज़ भी हैं, तो कैसा महसूस कर रही हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इस बात पर बहुत खुश हूँ, मुतमईन हूँ और अल्लाह ताला की एहसानमंद हूँ कि उसने मुझे दोनों असली और दीनी तालीम से नवाजा है। आप ज़रा तफसील से हमें इस सफ़र के बारे में बताएंगी कि ये सारा सफ़र कैसे आपने तय किया? जी सर, मैंने 5th तक अपनी स्टडी की। उसके बाद 1 साल में नाज़रा कुरान मैंने याद किया और फिर 4 साल आलिमा का कोर्स किया। उसके बाद मैट्रिक और फिर FSC और उसके बाद MD कैट। माशाल्लाह, FSC की तालीम काफ़ी मुश्किल होती है, तो आपने बड़ी हिम्मत की। तो इन चीज़ों को आपने FSC के साथ कैसे मैनेज किया? मुश्किल और आसानी का अंदाज़ा इंसान को तब होता है जब वो किसी काम में आ जाता है। जब मैंने FSC में एडमिशन लिया तो उसके बाद मुझे ये महसूस हुआ कि ये इंसान कर सकता है। और दूसरा ये था कि जब मैंने आलिमा का कोर्स किया था तो उसमें मुझे ये महसूस हुआ कि आप लोगों से कम्युनिकेट करते हैं, उनको गाइड करते हैं, तो लोगों को इस चीज़ की ज़रूरत है कि आप लोगों को ईज़िली अवेलेबल हो। तो आपके पास अगर एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जहाँ पे आप कुछ और परफॉर्म कर रहे हैं, तो वहाँ पे आप लोगों को आसानी से गाइड कर सकते हैं, उनके साथ बातचीत कर सकते हैं और उनके मसाइल हल कर सकते हैं। बड़ा ज़बरदस्त जी। तो आपने इतना मुश्किल सफ़र तो बड़े ज़बरदस्त अंदाज में आपने तय किया। आपने हिफ्ज़ किया, फिर आलिम, फिर आपने जो है ना MBBS में एडमिशन लिया और डॉक्टर बनी। तो आपके पास एक अच्छा एक्सपीरियंस मौजूद है। तो आप हमारी फ़ीमेल्स या जो हमारी गर्ल्स हैं, हमारी बच्चियां हैं जो अभी ज़ेर तालीम हैं, तो आप उनको क्या पैगाम देंगी कि किसी फ़ीमेल को डॉक्टर बनना चाहिए, नहीं बनना चाहिए? तो इस पे थोड़ा सा ज़रा बताएंगी आप? फ़ीमेल डॉक्टर होना हमारी सोसाइटी की अहम ज़रूरत है और जो फ़ीमेल पेशेंट्स होती हैं वो भी फ़ीमेल डॉक्टर्स के साथ कंफर्टेबल होती हैं। तो मैं इस बात के हक़ में हूँ कि फ़ीमेल्स को डॉक्टर होना चाहिए। ज़बरदस्त जी। देखें, क्योंकि हमारी एक पूरी कम्युनिटी है जो फीमेल्स हैं, और अक्सर फीमेल्स चाहती हैं कि उनको कोई फ़ीमेल डॉक्टर चेक करे। कभी प्रिवेसी में उनका मुआयना करना पड़ जाता है। कुछ ऐसे मुआयने भी होते हैं जो मेल के लिए कंफर्टेबल नहीं होते। तो फीमेल्स का डेफिनेटली इस फील्ड में आना बहुत अच्छा और खुशाइंद बात है। तो अक्सर लोग ना हिफ्ज़ कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद फिर वो भूल जाते हैं, याद नहीं रखते। तो आपने किस तरह अपने इस मसरूफियत के साथ साथ इतना बिजी शेड्यूल में, हम देखते हैं हमारे बच्चे हाउस जॉब में कितना परेशान फिर रहे होते हैं, MBBS की स्टडी जो है वो इतना मुश्किल है, तो किस तरह आपने फिर ये कुरान पाक को भी याद रखा और ये अपनी स्टडीज़ को भी आपने, मैं जानता हूँ आपने बड़े अच्छे नंबर लिए हर पड़ाव में, तो किस तरह किया आपने मैनेज इसको? अल्हम्दुलिल्लाह, ये इस तरह से है कि जब आप किसी चीज़ को बार बार पढ़ते रहते हैं तो वो आपको नहीं भूलता। तो अगर आप कुरान की तिलावत करें और साल में एक दफ़ा उसको दोहरा लें तो इससे काफ़ी हद तक याद रहता है।
اچھا آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس اچیومنٹ جو مطلب آپ نے پیرالل تینوں چیزیں کیں، تو اس طرح کی اچیومنٹس میں زیادہ کردار والدین کا ہوتا ہے یا طالب علموں کا اپنا ہوتا ہے یا دونوں کا ہوتا ہے؟ کیا اس میں آپ کی اوپینین ہے؟ والدین جو ہے نا انسان کی پہلی درسگاہ ہوتے ہیں بچوں کی، تو والدین کا سب سے بہت اہم کردار ہے اس میں. والدین کا بڑا اچھا کردار ہے ڈیفینیٹلی. جو ابتدائی ان کی تربیت ہے وہ پہلے تو والدین نے کرنی ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ ٹیچرز یا اساتذہ جو بھی ادارے ہیں انہوں نے کرنی ہوتی ہے. آپ نے بڑا زبردست بتایا، تو اس میں کچھ اور بتانا چاہیں گی آپ؟ جی، میں والدین کو یہ مشورہ دینا چاہوں گی، کیونکہ بحیثیت مسلمان اپنی زندگی گزارنے کے لیے ہمارے لیے دینی تعلیم حاصل کرنا فرض ہے، اور دنیاوی تعلیم کی اہمیت سے بھی انکار نہیں ہے. تو اگر ہم اپنی زندگی کو اس طریقے سے چلائیں کہ ہم غیر ضروری چیزیں اپنی زندگی سے نکال دیں اور اپنے بچوں کی تربیت میں دلچسپی لیں، تو ہم بچوں کو کسی بھی ایسے مقام تک لا سکتے ہیں جہاں پہ وہ اپنی پیرالل جو ہے نا اپنی بہت سارے ملٹیپل ٹاسک پرفارم کر سکتے ہیں. ہاں دیکھیں، یہ اکثر جو والدین ہیں ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کے بچے حافظ بنیں، عالم بھی بنیں اور دنیاوی تعلیم بھی حاصل کریں، لائک وہ ڈاکٹر بنیں، انجینئر بنیں، وہ بیوروکریٹ بنیں، وہ اچھے بزنس مین بنیں. لیکن ایک چیز بڑی ہم نے دیکھی ہے کہ وہ بچوں کو نا تقسیم کر دیتے ہیں. کچھ بچوں کو جناب انہوں نے حافظ بنا دیا، عالم بنا دیا، ان کو ایک سائڈ پہ کر لیا، اور کچھ بچوں کو اس طرح کیا کہ ڈاکٹر بنا دیا اور ان کو نا دینی تعلیم نہیں دی. مینس 2-3 طبقات میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. کچھ کو عصری تعلیم دلوا دی اور کچھ کو جو ہے انہوں نے کیا کیا کہ دینی تعلیم صرف دلوا دی. لیکن ڈاکٹر صاحبہ ایک ہمارے لیے ایگزامپل ہیں کہ یہ ممکن ہے کہ آپ اپنے تمام بچوں کو دینی تعلیم بھی دلوا سکتے ہیں اور عصری تعلیم بھی، اور یہ ممکن ہے. اور یہ زبردست آپ کے پاس ایک مثال موجود ہے، اور بہت سارے جو ہے ہمارے والدین یہ خواہش رکھتے ہیں کہ ان کے بچے دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم بھی حاصل کریں. دیکھیں، ہم نے دنیا کو کمپیٹ کرنا ہے، تو اس میں جو نئے آئیڈیاز آ رہے ہیں، نئے علوم آ رہے ہیں، نئی مطلب ایجادات آ رہی ہیں، ان کے بارے میں ہمارے بچوں کو پتہ ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ہم دنیا کے ساتھ چل سکیں. تو اس میں ایک بڑی زبردست دعا ہے قرآن پاک کے 2 پارہ میں سورہ بقرہ میں کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا، اے ہمارے رب، آتنا ہمیں عطا فرما، دنیا میں بھلائیاں عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائیاں عطا فرما. دیکھیں یہ دونوں مطلب کچھ لوگ ایسے سننے میں آتا ہے، کبھی لوگ گپ شپ میں بھی کہہ دیتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے نا صرف آخرت کا ایک پیکج بنایا ہوتا ہے کہ دنیا کچھ بھی نہیں ہے، آپ صرف آخرت آخرت آخرت. اور کچھ ایک طبقہ ایسا ہوتا ہے کہ انہوں نے صرف دنیا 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 دنیا. یہ دونوں کمبائن بھی ہو سکتی ہیں، اور یہ تو قرآن پاک کا حکم ہے کہ بھائی آپ نے دونوں دنیا بھی مانگنی ہے اور آخرت بھی مانگنی ہے. پھر میں دعا کو ریپیٹ کر دوں گا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ. ہمیں دنیا میں بھی، اس کا مفہوم اس طرح ہے کہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائیاں عطا فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، اور آخرت میں بھی. تو اس ویڈیو کا جو آخری میں پیغام دینا چاہوں گا وہ یہی ہوگا کہ جو بھی مسلمز ہیں ہم لوگ، تو ہم اپنے بچوں کو دونوں تعلیم دیں. ان کو ہم دینی تعلیم بھی دیں، زندگی کیسے گزارنی ہے وہ بھی دیں، اور دنیاوی تعلیم بھی دیں اور عصری تعلیم دیں، تاکہ ہمارے بچے دنیا کا مقابلہ کر سکیں اور اپنے دین کو سمجھتے ہوئے دنیا کا مقابلہ کر سکیں. بہت شکریہ.